निकम, शेखर सिंह। अल्लाह दित्ता, दो भाई थे, अल्लाह रखा और अल्लाह दित्ता। दोनों रियासत पटियाला के बाशिंदे थे। उनके आबा व अजदाद अलबत्ता लाहौर के थे, मगर जब उन दो भाइयों का दादा मुलाजमत की तलाश में पटियाला आया तो वहीं का हो रहा। अल्लाह रखा और अल्लाह दित्ता दोनों सरकारी मुलाजिम थे। एक चीफ सेक्रेटरी साहब बहादुर का अर्दली था, दूसरा कंट्रोलर ऑफ स्टोर्स के दफ्तर का चपरासी। दोनों भाई एक साथ रहते थे ताकि खर्च कम हो। बड़ी अच्छी गुजर रही थी। एक सिर्फ अल्लाह रखा को, जो बड़ा था, अपने छोटे भाई के चाल चलन के मुतालिक शिकायत थी। वो शराब पीता था, रिश्वत लेता था और कभी कभार किसी गरीब और नादार औरत को फांस भी लिया करता था। मगर अल्लाह रखा ने हमेशा चश्म पोशी से काम लिया था कि घर का अमन और सुकून दरहम बरहम ना हो। दोनों शादीशुदा थे। अल्लाह रखा की दो लड़कियां थीं, एक ब्याही जा चुकी थी और अपने घर में खुश थी। दूसरी, जिसका नाम सुगरा था, 13 बरस की थी और प्राइमरी स्कूल में पढ़ती थी। अल्लाह दित्ता की एक लड़की थी, ज़ैनब। उसकी शादी हो चुकी थी, मगर अपने घर में कोई इतनी खुश नहीं थी, इसलिए कि उसका खाविंद ओबाश था। फिर भी वो जूं तू निभाई जा रही थी। ज़ैनब अपने भाई तुफैल से 3 साल बड़ी थी। इस हिसाब से तुफैल की उम्र 18-19 बरस के करीब हुई। वो लोहे के एक छोटे से कारखाने में काम सीख रहा था। लड़का ज़हीन था, चुनांचे काम सीखने के दौरान उसे 15 रुपये माहवार भी मिल जाया करते थे। दोनों भाइयों की बीवियां बड़ी इताअतशुआर, यानी बड़ी ओबीडियंट, बीवी और ओबीडियंट बहुत इम्पॉसिबल। दोनों भाइयों की बीवियां बड़ी इताअतशुआर, मेहनती और इबादत गुजार औरतें थीं। उन्होंने अपने शौहरों को कभी शिकायत का मौका नहीं दिया। जिंदगी बड़ी हमवार गुजर रही थी कि अचानक हिंदू मुस्लिम फसाद शुरू हो गए। दोनों भाइयों के वहमो गुमान में भी नहीं था कि उनके मालो जान और इज्जत आबरू पर हमला होगा और उन्हें अफरा तफरी और कसम पुरसी के आलम में रियासत पटियाला छोड़ना पड़ेगी। मगर ऐसा हुआ। दोनों भाइयों को कतई मालूम नहीं था कि इस खूनी तूफान में कौन सा दरख्त गिरा, कौन से दरख्त से कौन सी टहनी टूटी। जब होशो हवास किसी कदर दुरुस्त हुए तो चंद हकीकतें सामने आईं और वो लरज उठे। अल्लाह रखा की लड़की का शौहर शहीद कर दिया गया था। उसकी बीवी को बलवाइयों ने बड़ी बेदर्दी से हलाक कर दिया था। अल्लाह दित्ता की बीवी को भी सिखों ने किरपानों से काट डाला था। उसकी लड़की ज़ैनब का बदचलन शौहर भी मौत के घाट उतार दिया गया था। रोना धोना बेकार था, सब्र शुक्र करके बैठे रहे। पहले तो कैंपों में गलते सड़ते रहे, फिर गली कूचों में भीख मांगा किए। आखिर खुदा ने सुनी। अल्लाह दित्ता को गुजरांवाला में एक छोटा सा शिकस्ता मकान सर छुपाने को मिल गया। तुफैल ने दौड़ धूप की तो उसे काम मिल गया। अल्लाह रखा लाहौर ही में रहा और देर तक दर बदर फिरता रहा। जवान लड़की साथ थी, गोया एक पहाड़ का पहाड़ उसके सर पर खड़ा था। ये अल्लाह ही जानता है कि उस गरीब ने किस तरह 1.5 बरस गुजारा। बीवी और बड़ी लड़की का गम वो बिल्कुल भूल चुका था। करीब था कि वो कोई खतरनाक कदम उठाए कि उसे रियासत पटियाला के एक बड़े अफसर मिल गए जो उसके बड़े मेहरबान थे। उसने उनको अपनी हालत जार अलिफ से लेकर ये तक कह सुनाई। आदमी रहम दिल था। उसको बड़ी दिक्कतों के बाद लाहौर के एक आरिजी दफ्तर में अच्छी मुलाजमत मिल गई थी। चुनांचे उन्होंने दूसरे रोज ही उसको 40 रुपये माहवार पर मुलाजिम रख लिया और एक छोटा सा क्वार्टर भी रिहाइश के लिए दिलवा दिया। अल्लाह रखा ने खुदा का शुक्र अदा किया जिसने उसकी मुश्किलात दूर की। अब वो आराम से सांस ले सकता था और मुस्तकबिल के मुतालिक इत्मीनान से सोच सकता था। सुगरा बड़ी सलीके वाली सुघड़ लड़की थी। सारा दिन घर के कामकाज में मसरूफ रहती।
ادھر ادھر سے لکڑیاں چن کے لاتی، چولہا سلگاتی اور مٹی کی ہنڈیا میں ہر روز اتنا سالن پکاتی کہ 2 وقت کے لیے پورا ہو جائے۔ آٹا گوندتی، پاس ہی تندور تھا، وہاں جا کر روٹیاں لگوا لیتی۔ تنہائی میں آدمی کیا کچھ نہیں سوچتا، طرح طرح کے خیالات آتے ہیں۔ سغرا عام طور پر دن میں تنہا ہوتی تھی اور اپنی بہن اور ماں کو یاد کر کے آنسو بہاتی رہتی تھی، پر جب باپ آتا وہ اپنی آنکھوں میں سارے آنسو خشک کر لیتی تاکہ اس کے زخم ہرے نہ ہوں۔ لیکن وہ اتنا جانتی تھی کہ اس کا باپ اندر ہی اندر گھلا جا رہا ہے، اس کا دل ہر وقت روتا رہتا ہے، مگر وہ کسی سے کہتا نہیں۔ سغرا سے بھی اس نے کبھی اس کی ماں اور بہن کا ذکر نہیں کیا تھا۔ زندگی افتاؤں خیزاں گزر رہی تھی۔ ادھر گجرانوالا میں اللہ دیتا اپنے بھائی کے مقابلے میں کسی قدر خوشحال تھا، کیونکہ اسے بھی ملازمت مل گئی تھی اور زینب بھی تھوڑا بہت سلائی کا کام کر لیتی تھی۔ مل ملا کے کوئی 100 روپے ماہوار ہو جاتے تھے، جو تینوں کے لیے بہت کافی تھے۔ مکان چھوٹا تھا مگر ٹھیک تھا۔ اوپر کی منزل میں طفیل رہتا تھا، نچلی منزل میں زینب اور اس کا باپ۔ دونوں ایک دوسرے کا بہت خیال رکھتے تھے۔ اللہ دیتا اسے زیادہ کام کرنے نہیں دیتا تھا، چنانچہ منہ اندھیرے اٹھ کر وہ صحن میں جھاڑو دے کر چولہا سلگا دیتا تھا کہ زینب کا کام کچھ ہلکا ہو جائے۔ وقت ملتا تو وہ 2-3 گھڑے بھر کر گھڑونچی پر رکھ دیتا۔ زینب نے اپنے شہید خاوند کو کبھی یاد نہیں کیا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے اس کے زندگی میں کبھی تھا ہی نہیں۔ وہ خوش تھی، اپنے باپ کے ساتھ بہت خوش تھی۔ بعض اوقات وہ اس سے لپٹ جاتی تھی، طفیل کے سامنے بھی، اور اس کو خوب چومتی تھی۔ سغرا اپنے باپ سے ایسی چہل نہیں کرتی تھی، اگر ممکن ہوتا تو وہ اس سے پردہ کرتی۔ اس لیے نہیں کہ وہ کوئی نامحرم تھا، نہیں، صرف احترام کے لیے، عزت کے لیے۔ اس کے دل سے کئی دفعہ یہ دعا اٹھتی تھی، یا پروردگار، میرا باپ میرا جنازہ اٹھائے۔ بعض اوقات کئی دعائیں الٹی ثابت ہوتی ہیں۔ جو خدا کو منظور تھا وہی ہوا۔ غریب سغرا کے سر پر غم و اندوہ کا ایک پہاڑ ٹوٹنا تھا، وہ ٹوٹا۔ جون کے مہینے دوپہر کو دفتر کے کسی کام پر جاتے ہوئے تپتی ہوئی سڑک پر اللہ رکھا کو ایسی لو لگی کہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ لوگوں نے اٹھایا، اسپتال پہنچایا، مگر دوا دارو نے کوئی کام نہ کیا۔ سغرا باپ کی موت کے صدمے سے نیم پاگل ہو گئی۔ اس نے قریب اپنے آدھے بال نوچ ڈالے۔ ہمسایوں نے بہت دم دلاسا دیا، مگر یہ کارگر کیسے ہوتا؟ وہ تو ایسی کشتی کے مانند تھی جس کا بادبان ہو نہ کوئی پتوار، اور بیچ منجھدار میں آن پھنسے۔ پٹیالہ کے وہ افسر جنہوں نے مرحوم اللہ رکھا کو ملازمت دلوائی تھی، فرشتہ رحمت ثابت ہوئے۔ ان کو جب اطلاع ملی تو دوڑے آئے۔ سب سے پہلے انہوں نے یہ کام کیا کہ سغرا کو موٹر میں بٹھا کر گھر چھوڑائے اور اپنی بیوی سے کہا کہ اس کا خیال رکھے۔ پھر اسپتال جا کر انہوں نے اللہ رکھا کے غسل وغیرہ کا وہیں انتظام کیا اور دفتر والوں سے کہا کہ وہ اس کو دفنائیں۔ اللہ دتا کو اپنے بھائی کے انتقال کی خبر بڑی دیر کے بعد ملی۔ بہرحال وہ لاہور آیا اور پوچھتا پاچھتا وہاں پہنچ گیا جہاں سغرا تھی۔ اس نے اپنی بھتیجی کو بہت دم دلاسا دیا، بہلایا، سینے کے ساتھ لگایا، پیار کیا، دنیا کی بے ثباتی کا ذکر کیا، بہادر بننے کو کہا، مگر سغرا کے پھٹے ہوئے دل پر ان تمام باتوں کا کیا اثر ہوتا؟ غریب خاموش اپنے آنسو دوپٹے میں خشک کرتی رہی۔ اللہ دتا نے افسر صاحب سے آخر میں کہا، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں، میری گردن آپ کے احسانوں تلے ہمیشہ دبی رہے گی۔ مرحوم کی تجہیز و تکفین کا آپ نے بندوبست کیا، پھر یہ بچی جو بالکل بے آسرا رہ گئی تھی، اس کو آپ نے اپنے گھر میں جگہ دی۔ خدا آپ کو اس کا اجر دے۔
اب میں اسے اپنے ساتھ لیے جاتا ہوں. میرے بھائی کی بڑی قیمتی نشانی ہے. ٹھیک ہے، لیکن تم ابھی سے کچھ دیر اور یہاں رہنے دو. طبیعت سنبھل جائے تو لے جانا. حضور، میں نے ارادہ کیا ہے کہ اس کی شادی اپنے لڑکے سے کروں گا، اور بہت جلد. بڑا نیک ارادہ ہے، لیکن اس صورت میں جب تم اس کی شادی اپنے لڑکے سے کرنے والے ہو، اس کا اس گھر میں رہنا مناسب نہیں. تم شادی کا بندوبست کرو، مجھے تاریخ سے مطلع کر دینا. خدا کے فضل و کرم سے سب ٹھیک ہو جائے گا. بات درست تھی. اللہ دتا واپس گجرانوالا چلا گیا. زینب اس کی غیر موجودگی میں بڑی اداس ہو گئی تھی. جب وہ گھر میں داخل ہوا تو اسے لپٹ گئی اور کہنے لگی، اتنی دیر کیوں لگائی؟ ارے بابا، آنا جانا کیا ہے؟ قبر پر فاتحہ پڑھنی تھی، سغرا سے ملنا تھا، اسے یہاں لانا تھا. زینب نہ معلوم کیا سوچنے لگی. سغرا کو یہاں لانا تھا؟ ہاں، سغرا کو یہاں لانا تھا، پر وہ ہے کہاں؟ وہی ہیں، پٹیالے کے ایک بڑے نیک دل افسر ہیں، ان کے پاس ہے. انہوں نے کہا جب تم اس کی شادی کا بندوبست کر لو گے تو لے جانا. یہ کہتے ہوئے اس نے بیڑی سلگائی. زینب نے بڑی دلچسپی لیتے ہوئے پوچھا، اس کی شادی کا بندوبست کر رہے ہو؟ کوئی لڑکا ہے تمہاری نظر میں؟ اللہ دتا نے زور کا کش لیا. ارے بھائی، اپنا طفیل، میرے بڑے بھائی کی صرف ایک ہی تو نشانی ہے، میں اسے کیا غیروں کے حوالے کر دوں گا؟ تو سغرا کی شادی تم طفیل سے کرو گے؟ ہاں. کیا تمہیں کوئی اعتراض ہے؟ ہاں، اور تم جانتے ہو کیوں ہے. یہ شادی ہرگز نہیں ہوگی. اللہ دتا مسکرایا. زینب کی تھوڑی پکڑ کر اس نے اس کا منہ چوما. پگلی ہر بات پر شک کرتی ہے. اور باتوں کو چھوڑ، آخر میں تمہارا باپ ہوں. زینب نے بڑے زور سے باپ. اور اندر کمرے میں جا کر رونے لگی. اللہ دتا اس کے پیچھے گیا، اس کو پچکارنے لگا. دن گزرتے گئے. طفیل فرما بردار لڑکا تھا. جب اس کے باپ نے سغرا کی بات کی تو وہ فوراً مان گیا. آخر 3-4 مہینے کے بعد تاریخ مقرر ہو گئی. افسر صاحب نے فوراً سغرا کے لیے ایک بہت اچھا جوڑا سلوایا جو اسے شادی کے دن پہننا تھا. ایک انگوٹھی بھی لے دی. پھر اس نے محلے والوں سے اپیل کی کہ وہ ایک یتیم لڑکی کی شادی کے لیے جو بالکل بے سہارا ہے حسب توفیق کچھ دیں. سغرا کو قریب سبھی جانتے تھے اور اس کے حالات سے واقف تھے. چنانچہ انہوں نے مل ملا کر اس کے لیے بڑا اچھا جہیز تیار کر دیا. سغرا دلہن بنی تو ایسا محسوس ہوا کہ تمام دکھ جمع ہو گئے ہیں اور اس کو پیس رہے ہیں. بہرحال وہ اپنے سسرال پہنچی جہاں اس کا استقبال زینب نے کیا. کچھ اس طرح کہ سغرا کو اسی وقت معلوم ہو گیا کہ وہ اس کے ساتھ بہنوں کا سا سلوک نہیں کرے گی بلکہ ساس کی طرح پیش آئے گی. سغرا کا اندیشہ درست تھا. اس کے ہاتھوں کی مہندی ابھی اچھی طرح اترنے بھی نہیں پائی تھی کہ زینب نے اس سے نوکروں کے کام لینے شروع کر دی. جھاڑو وہ دیتی، برتن وہ مانجتی، چولہا وہ جھونکتی، پانی وہ بھرتی. یہ سب کام وہ بڑی پھرتی اور بڑے سلیقے سے کرتی تھی. لیکن پھر بھی زینب خوش نہ ہوتی تھی. بات بات پر اس کو ڈانٹتی، ڈپٹتی، جھڑکتی رہتی. سغرا نے دل میں تہیہ کر لیا کہ وہ سب کچھ برداشت کرے گی اور کبھی حرف شکایت زبان پر نہ لائے گی، کیونکہ اگر اسے یہاں سے دھکا مل گیا تو اس کے لیے کوئی اور ٹھکانہ نہیں تھا. اللہ دتا کا سلوک البتہ اس سے برا نہیں تھا. زینب کی نظر بچا کر کبھی کبھی وہ اس کو پیار کر لیتا تھا اور کہتا تھا، کچھ فکر نہ کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا. سغرا کو اس سے بہت ڈھارس ہوتی. زینب جب کبھی اپنی کسی سہیلی کے یہاں جاتی اور اللہ دتا اتفاق سے گھر پر ہوتا تو اسے دل کھول کر پیار کرتا. اس سے بڑی میٹھی میٹھی باتیں کرتا، کام میں اس کا ہاتھ بٹاتا، اس کے واسطے اس نے جو چیزیں چھپا کر رکھی ہوتی تھیں اسے دیتا اور سینے کے ساتھ لگا کر اس سے کہتا، سغرا تم بڑی پیاری ہو. سغرا جھیپ جاتی.
दरअसल वो इतने पुरजोश प्यार की आदी नहीं थी। उसका मरहूम बाप अगर कभी उसे प्यार करना चाहता तो सिर्फ उसके सर पर हाथ फेर दिया करता था या उसके कंधे पर हाथ रखकर ये दुआ दिया करता था, खुदा मेरी बेटी के नसीब अच्छे करे। सुगरा तुफैल से बहुत खुश थी। वो बड़ा अच्छा खाविंद था, जो कमाता था उसके हवाले कर देता था, मगर सुगरा ज़ैनब को दे देती थी, इसलिए कि वो उसके कहर व गज़ब से डरती थी। तुफैल से सुगरा ने ज़ैनब की बदसलूकी और उसके सास ऐसे बर्ताव का कभी जिक्र नहीं किया था। वो सुलह कुल थी। वो नहीं चाहती थी कि उसके बायस घर में किसी किस्म की बदमज़गी पैदा हो। और भी कई बातें थी जो तुफैल से कहना चाहती थी तो कह देती, मगर उसे डर था कि तूफान बर्पा हो जाएगा और तो इसमें से बचकर निकल जाएंगे, मगर वो अकेली उसमें फंस जाएगी, उसकी ताब ना ला सकेगी। ये खास बातें उसे चंद रोज हुए मालूम हुई थी और वो कांप कांप गई थी। अब अल्लाह दित्ता उसे प्यार करना चाहता तो वो अलग हट जाती या दौड़कर ऊपर चली जाती जहां वो और तुफैल रहते थे। तुफैल को जुमा की छुट्टी होती थी, अल्लाह दित्ता को इतवार की। अगर ज़ैनब घर पर होती तो वो जल्दी जल्दी कामकाज खत्म करके ऊपर चली जाती, मगर इत्तेफाक से इतवार को ज़ैनब अगर कहीं बाहर गई होती तो सुगरा की जान पर बनी रहती, डर के मारे उससे काम ना होता। लेकिन ज़ैनब का ख्याल आता तो उसे मजबूरन कांपते हाथों और धड़कते दिल से सब कुछ करना पड़ता। अगर वो खाना वक्त पर ना पकाए तो उसका खाविंद भूखा रहे, क्योंकि वो ठीक 12 बजे अपना शागिर्द रोटी के लिए भेज दिया करता था। एक दिन इतवार को जबकि ज़ैनब घर पर नहीं थी और वो आटा गूंथ रही थी, अल्लाह देता पीछे से दबे पांव आया और खिलंदरे अंदाज में उसकी आंखों पर हाथ रख दिया। वो तड़प कर उठी, मगर अल्लाह देता ने उसे अपनी मजबूत गिरफ्त में ले लिया। सुगरा ने चीखना शुरू कर दिया, मगर वहां सुनने वाला कौन था। अल्लाह देता ने कहा, शोर मत मचाओ, ये सब बेफायदा है, चलो आओ। वो चाहता था कि सुगरा को उठाकर अंदर ले जाए। कमजोर थी सुगरा, मगर खुदा जाने उसमें कहां से इतनी ताकत आ गई कि अल्लाह दित्ता की गिरफ्त से निकल गई और हाँफती कांपती ऊपर पहुंच गई। कमरे में दाखिल होकर उसने अंदर से कुंडी चढ़ा दी। थोड़ी देर के बाद ज़ैनब आ गई। अल्लाह दित्ता की तबीयत खराब हो गई थी। अंदर कमरे में लेटकर उसने ज़ैनब को पुकारा। वो आई तो उससे कहा, इधर आओ, मेरी टांगे दबाओ। ज़ैनब उचक कर पलंग पर बैठ गई और अपने बाप की टांगे दबाने लगी। थोड़ी देर के बाद दोनों के सांस तेज तेज चलने लगे। ज़ैनब ने अल्लाह दित्ता से पूछा, क्या बात है, आज तुम अपने आप में नहीं हो? अल्लाह दित्ता ने सोचा कि ज़ैनब से छुपाना फजूल है, चुनांचे उसने सारा माजरा बयान कर दिया। ज़ैनब आग बबूला हो गई। क्या एक काफी नहीं थी? तुम्हें तो शर्म ना आई, पर अब तो आनी चाहिए थी। मुझे मालूम था कि ऐसा होगा, इसीलिए मैं शादी के खिलाफ थी। अब सुन लो, सुगरा इस घर में नहीं रहेगी। अल्लाह दित्ता ने बड़े मिस्कीन लहजे में पूछा। क्यों? ज़ैनब ने खुले तौर पर कहा, मैं इस घर में अपनी सौतन नहीं देखना चाहती। अल्लाह दित्ता का हलक खुश्क हो गया, उसके मुंह से कोई बात निकल ना सकी। ज़ैनब बाहर निकली तो उसने देखा कि सुगरा सहन में झाड़ू दे रही है। चाहती थी कि उससे कुछ कहे, मगर खामोश रही। इस वाक़े को 2 महीने गुजर गए। सुगरा ने महसूस किया कि तुफैल उससे खिंचा खिंचा रहता है, जरा जरा सी बात पर उसको शक की निगाहों से देखता है। आखिर एक दिन आया कि उसने तलाकनामा उसके हाथ में किया और घर से बाहर निकाल दिया। ये थी कहानी। कुछ समझ रहे हैं? इतने नाजुक मौजू पे इतनी खूबसूरती से कहानी लिखना वो मन तो ही कर सकता है। अब इसमें फहाशी कहाँ है तो बता दें। और ये उन कहानियों में से जो लोगों ने नहीं सुनी है, नहीं पढ़ी है। उसके बाद एक और कहानी है ऐसी जो कम लोगों ने सुनी है, कम लोगों ने पढ़ी है। एक दूसरा